رامدیو جی رہے کاکری بیٹی بینا دلسی جی رہا اور بارے وش تک بابا رامدیو جی مرادری بین سگڑا پیر چھوڑ پیر رونکڑا نہیں دیکھے جد راتری بارہ بجے سگڑا بھائی بابا رامدیو جی مراد نے ارداس کرے رو کہوے اے بیرا توں دوسرا لیے بھگوان ہے بڑا مارا لیے کچھ نہیں تو سگڑا بھائی کائیں پکار کرے بابا رامدیو جی نے اور بھجن دوارا پنا لال جی پریمی لکھیو ہے اور کبھی کلپنا لکھے ارے پیرا مارا ارے راما مارا اے رام دے ایک بار لے
भजन सर्गवास पनालाल जी प्रेमी यात्रा मेघ बंसी और बीकानेर साइड में जैमल सर कामनी गांव है जैमल सर पनालाल जी प्रेमी द्वारा वो लिखोड़ो भजन है राजस्थानी बल्कि भारत के कोने कोने में वो भजन गाइजे बाबा रामदेव जी महाराज रोई तो प्रचलित भजन है धन्यवाद है पनालाल जी ने तो एड़ा एड़ा बाबा रामदेव जी का भजन बनाया और बाबा रामदेव जी की गाथा लिखी बाबा रामदेव जी महाराज बारी बड़ी अर्जी माते बाबू प्रसन्न और कवि कल्पना लिखी है सिद्ध बना की ढूंढे रे श्याम की